मोहब्बत की ज़रूरत पार्ट 3। उसने कहा अच्छा रात को 1 बजे तुम्हारे पास आऊंगी, 15-20 मिनट तुम्हारे साथ रहूंगी और फिर 2 बजे वो पठान आ जाएगा, फिर मैं उससे थोड़ी देर बाथरूम में मिल लूंगी। मैंने कहा अच्छा ठीक है, और फिर अम्मी भी खाना बना के कमरे में ले आई। आके मुझसे कहने लगी यूसुफ क्या बातें हो रही है बहन भाई में, आज अकेले में। मैंने कहा कुछ नहीं अम्मी, बस वो अपनी बहन से पूछ रहा था कि बच्चों की तबीयत कैसी है, और फिर ये कह रहा था कि अगर तुम्हें कुछ ज़रूरत हो तो मुझे बता दिया करो। फिर मेरी अम्मी मुझसे कहने लगी यूसुफ मुझसे भी पूछ लिया कर, मैं भी तुम्हारी माँ हूँ, कोई दुश्मन नहीं हूँ। मैंने कहा हाँ क्यों नहीं अम्मी, बताएं आपको क्या ज़रूरत है। मेरी अम्मी ने कहा कि ज़रूरत तो बहुत कुछ है, लेकिन मैं तुम्हें नहीं बता सकती। मैंने देखा मेरी बहन गौर से अम्मी को देख रही है, अजीब सी निगाहों से। फिर अम्मी ने बात बदलने की कोशिश की, खाना रखा और दूसरे कमरे में चली गई, लेकिन मैं सोच गया था कि ज़रूर कोई ना कोई बात है। फिर मैंने बैठ के अपनी बहन के साथ खाना खाया। मेरी बहन भी बाहर चली गई, किसी काम में मसरूफ हो गई। मैं खाना खा के बाहर आया तो अम्मी मेरे कमरे में ही थी, पता नहीं अंदर क्या कर रही थी। जब कमरे में आके देखा तो मेरी अम्मी रो रही थी। मैंने पूछा अम्मी क्या हुआ, सब खैरियत तो है, आप रो क्यों रही है। मेरी अम्मी अपने आंसू साफ करने लगी, कहने लगी कुछ नहीं यूसुफ, बस तुम छोड़ो इस बात को, तुम अभी तक दुकान पे नहीं गए। मैंने कहा अम्मी दफा करो दुकान को, आप ये बताएं आपको हुआ क्या है। मैं बहुत परेशान हूँ कि मेरी अम्मी को आखिर हुआ क्या था। मैंने बहुत इसरार किया, पहले तो मेरी अम्मी मुझे नहीं बता रही थी, लेकिन बाद में उसने मुझे खुल के बता दिया, जिससे सुनकर मेरे तो होश ही उड़ गए। मेरी अम्मी मुझसे कहने लगी तुम्हारे अब्बू की करतूत तुम्हें पता है कि आजकल वो किन चक्रों में है। मैंने कहा नहीं अम्मी मुझे तो नहीं पता, आपको पता है कि मैं सारा दिन तो दुकान पे होता हूँ, मुझे कैसे पता होगा। उसने कहा वो रज्जो है ना बेवा खातून, रज्जो असल में हमारे ही मोहल्ले की एक बेवा खातून थी जिसका शौहर पहले इंतकाल कर गया था। उसके कोई बच्चे नहीं थे, वो अकेले घर में रहती थी, और मैंने तो ये भी सुना था कि वो गलत काम भी करती थी। बाकी गैब का इल्म तो अल्लाह जानता है, झूठ क्या है सच क्या है, लेकिन हमने तो खाली सुना था। मैंने कहा हाँ अम्मी क्या रज्जो को। मेरी अम्मी फिर रोने लगे। फिर मैंने उसके आंसू साफ किए, अपनी अम्मी को गले से लगाया, उसके सेब मुझे लगे तो मेरे अंदर एक अजीब सी बेचैनी उभरने लगी। फिर मैंने फौरन हटा दिया। मैं समझ गया था कि यह कौन सी बेचैनी है, लेकिन इस बेचैनी को ख़त्म करने का यह सही वक्त नहीं था, इसलिए मैंने फौरन अम्मी को हटा दिया। फिर मेरी अम्मी मुझे बताने लगी यूसुफ तुम्हारे अब्बू आपस में लगे हुए हैं, ज़रूर कुछ चल रहा है। मैंने कहा अम्मी आप ये कैसे कह सकती हैं, क्या आपने अपनी आंखों से देखा है। उसने कहा मैंने देखा तो नहीं है, मुझे एक मोहल्ले की औरत ने बताया है, तुम्हारा शौहर आजकल इस घर के बहुत चक्कर लगा रहा है, और परसों रज्जो भी आई तो हमारे घर तुम्हारे अब्बू का पूछने, और फिर मैंने ये बात तुम्हारे अब्बू से पूछी कि रज्जो क्यों आई थी, तुम्हारा पूछना है। वो उल्टा गुस्सा करने लगे, कहने लगे तुम घर में रहो, बाहर के मामलात में तुम दखलंदाजी ना करो। फिर मैंने गुस्से से उन्हें कहा कि क्या तुम रज्जो से शादी करने वाले हो। उसने कहा कर भी लूँगा, तुमसे पूछूंगा थोड़ी, इसलिए मैं कह रही हूँ। तुम्हारे अब्बू ने यूसुफ अगर मेरे साथ ऐसा किया तो फिर तुम लोग मुझे मत बोलना, मैं जो करूँगी। अब मैं डर गया था। मैंने कहा पता नहीं अम्मा क्या करने वाली। फिर मैंने कहा अम्मा खुदा के वास्ते आप ऐसा गलत काम ना उठाइएगा। मैं समझ रहा था शायद अम्मा खुदकुशी की बात कर रही थी, लेकिन वो तो कुछ और ही कह रही थी, जिससे जान के मैं शर्म से पानी हो गया। मेरी अम्मी मुझसे कहने लगी कि तुम्हारा बाप अपने आप को क्या समझता है, वही खाली खूबसूरत है, खाली उसके पीछे ही लोग लगे हुए हैं, उसको नहीं पता कि सारा मोहल्ला मुझ पे मरता है। मुझे तो इतनी अच्छी ऑफरें आती है, मैं तो जानबूझ के ठुकरा देती हूँ कि खैर है अब बच्चे हो गए हैं तो ऐसा क्यों करना। लेकिन हाँ अगर तुम्हारे बाप ने भी ऐसा किया तो फिर मैं भी इसी घर में जिससे दिल चाहेगा उसको बुला लूंगी और मिलूंगी। मैंने कहा अम्मी ये आप क्या कह रही हैं, खुदा का खौफ करें, इस तरह की बातें ना करें। मेरी अम्मी मुझसे कहने लगी यूसुफ तुम्हारा बाप क्यों नहीं खुदा का खौफ करता, उसको समझा दो। अगर मुझे इस बार पता लगा कि वो अभी तक भी इसी कामों में लगा हुआ है तो फिर तुम लोग मुझे मत कहना। और वैसे भी वो चौधरी साहब है ना, उन्होंने मुझे काफ़ी दफ़ा ऑफर की है, वो कहते हैं कि मैं तुम्हें रानी बना के रखूंगा। हमारे गांव का एक चौधरी भी था जो हमारे गांव के फैसले भी किया करता था। अम्मी शायद उस चौधरी की बात कर रही थी। वो चौधरी
اس کے بارے میں بھی بڑی میں نے باتیں سنی ہوئی تھی۔ میں نے سنا کہ جس کی بھی بیوی دیکھتا ہے کہ خوبصورت ہے اس کے پیچھے پڑ جاتا ہے۔ پتہ نہیں کب میری ماں کو اس نے بھی آفر کرنا شروع کر دی۔ میں نے کہا امی آپ یہ کام نہیں کر سکتے، چودھری کو چھوڑیں، آپ کو پتہ ہے چودھری کے بارے میں کیا باتیں ہوتی ہے۔ میری امی مجھ سے کہنے لگے سب مجھے پتہ ہے۔ میں نے کہا امی اگر آپ زیادہ مجبور ہو جائیں اور آپ کے پاس کوئی آپشن نہ ہو تو مجھے ایک بار ضرور بتانا، میرے پاس ایک بہت اچھا آئیڈیا ہے جو آپ کو بھی پسند آئے گا۔ اصل میں اپنی امی سے یہ کہتا کہ آپ میرے ساتھ تعلق بنا لو، کیونکہ میری ماں تھی لیکن بہت اچھی لگتی تھی مجھے۔ میں نے بہت مشکل سے خود کو کنٹرول کیا ہوا تھا اور پھر یہ موقع اچھا میرے ہاتھ آ گیا تھا۔ پھر میری امی مجھ سے کہنے لگی یوسف کیا پلان ہے تمہارے پاس، بتاؤ مجھے، اگر اچھا لگا تو میں آج سے ہی اس پہ عمل کرنا شروع کر دوں گی۔ میں ابھی اپنی امی سے اپنے دل کی بات نہیں کر سکتا تھا، یہ موقع اور وقت ٹھیک نہیں تھا۔ میں نے کہا امی ابھی نہیں، جب آپ بالکل پریشان ہو جائیں اور آپ کے پاس دوسرا کوئی چارہ نہ ہو تب مجھے ایک دفعہ لازمی بتانا۔ پھر میری امی نے کہا کہ اچھا آنے دو تمہارے ابو کو، آج میں ان سے فائنل بات کر لوں گی، یا تو وہ رجو کے ساتھ رہیں یا وہ میرے ساتھ رہے۔ میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے آپ کی مرضی، اور پھر میں اٹھ کے باہر آنے ہی لگا۔ پھر امی نے مجھے پیچھے سے آواز دی، پھر میں پیچھے مڑا۔ میں نے کہا جی امی کیا ہوا؟ اس نے کہا یوسف ذرا یہاں آ کے میرے ساتھ بیٹھو، مجھے بھی تم سے ایک بات کرنی ہے۔ میں نے کہا جی امی بتائیں۔ میری امی نے مجھ سے کہا کہ تم عالیہ کو جانتے ہو؟ میں نے کہا ہاں امی، ہمارے ہی محلے کی ہے، اچھے طریقے سے جانتا ہوں۔ وہ والا نہیں کیا تمہارے ساتھ بیچ کوئی چکر چل رہا ہے؟ میں نے کہا نہیں امی، یہ آپ کیوں پوچھ رہی ہے، اور آپ کو کس نے کہا؟ میری امی نے کہا کہ عالیہ آئی تھی آج میرے گھر پہ اور وہ یہی کہہ کے گئی ہے کہ آپ میرے گھر پہ رشتہ بھجوائیں، یوسف اور میں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں۔ اب میں بری طرح پھنس گیا تھا۔ اگر میں امی کے سامنے مان جاتا کہ ہاں میں عالیہ کو پسند کرتا ہوں تو وہ تو رشتہ ہی لے جاتی، اور عالیہ والے تو ویسے ہی مر رہے تھے میرے ساتھ شادی کروانے کے لیے۔ میں نے کہا نہیں امی، میرا اس کے ساتھ ایسا کوئی چکر نہیں ہے، آپ اس کو منع کر دیں۔ حالانکہ میں کرتا اس سے محبت تھا، لیکن ابھی یہ وقت نہیں تھا کہ میں اس سے شادی کروں۔ میں نے ابھی زندگی میں بہت کچھ دیکھنا تھا جس سے میں ابھی پلاننگ کر رہا تھا۔ میری ماں کی بہنوں کی اور بھی بہت ساری تھی جن کے ساتھ میں نے بہت سارا وقت گزارنا تھا اور ان سے سکون حاصل کرنا تھا، اس لیے فی الحال عالیہ سے میں شادی نہیں کر سکتا تھا۔ پھر میری امی نے کہا کہ اگر کوئی چکر چل رہا ہے تو مجھے بتا دو، میں آج ہی عالیہ کی امی اور ابو سے جا کے بات کر لیتی ہوں، تمہاری شادی کی اور ہو جائے گی، اور ویسے وہ اچھی لڑکی ہے، سارے گھر کا کام جانتی ہے، اور تمہیں تو پتا ہے کہ بہت خوبصورت بھی ہے۔ میں نے کہا نہیں امی، شاید وہ مجھے پسند کرتی ہوگی لیکن میں اسے ہرگز پسند نہیں کرتا، اور دوبارہ وہ آپ کے پاس آئے تو آپ نے انہیں منع کر دینا ہے۔ پھر میں باہر آیا تو میری بہن صحن میں ہی کچھ کام کر رہی تھی، مجھے سر سے لے کر پاؤں تک دیکھنے لگی، کہنے لگی بھائی آپ ابھی تک یہی ہے، اور امی کہاں ہے؟ میں نے کہا امی میرے کمرے میں بیٹھی ہے۔ میری بہن مجھ سے کہنے لگی وہ تو مجھے پتا ہے کہ میں تمہارے کمرے میں گئی ہے، میں نے تو یہی سمجھا کہ شاید دوپہر کا وقت ہے، وہ سونے گئی، مجھے نہیں پتا تھا کہ تم بھی اس کمرے میں تھے۔ کیا ہو رہا تھا اندر، کیا بات کر رہے تھے؟ میں نے کہا کچھ نہیں، تم اپنے کام سے کام رکھو، ہر چیز میں ٹانگ اڑانا ضروری نہیں ہے۔ پھر میری بہن مجھ سے کہنے لگی اب تو آپ میرے رازدار ہو نا، اچھا ہے آپ بھی مجھے اپنی باتیں بتایا کرو۔ میں نے کتنی باتیں تمہیں بتائی ہے، اس پٹھان کا بھی بتایا ہے اور تیمور کا تو تم اچھی طرح جانتے، اور ایک اور بھی ہے جو میں نے ابھی تک تمہیں نہیں بتایا۔ میں نے کہا اچھا فی الحال میں دکان پہ جا رہا ہوں، رات تو میرے کمرے میں آنا، ہم دونوں سکون لیں گے، اور مجھے تسلی سے بتا بھی دینا کہ وہ کون ہے۔ اس نے کہا نہیں بھائی، ابھی میں اس بندے کے بارے میں نہیں بتاؤں گے، کیونکہ جب آپ سنیں گے کہ یہ بندہ کون ہے تو آپ کے پیروں تلے زمین نکل جائے گی۔ میں تب آپ کو بتاؤں گی جب مجھے لگے گا کہ آپ میرے پکے والے رازدار بن